कुरान करीम की दुल्हन यानी सूरह रहमान एक ऐसी सूरह है जिसको पढ़ना शुरू करते ही इंसान एक ऐसी सहरंगेज सरूर और खुशी महसूस करता है जो रूह को छू लेती है और दिल को झंझोर कर रख देती है। लेकिन इस सूरह की तिलावत के दौरान हमेशा एक सवाल खुद को दोहराने पर मजबूर करता है। ये मुबारक आयात फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान इस खास तादाद में क्यों दोहराई गई है? पूरे 31 मरतबा। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि खालिक़ कायनात सुब्हानहू व तआला के कलाम में कोई एक लफ्ज़ भी महज बिलावजह दोहराने के लिए रखा गया हो? हाशा लिल्लाह। यहाँ हर तकरार इस अजीम उल शान इमारत की एक बुनियादी ईंट है। अगर इसमें से एक भी ईंट हटा दी जाए तो पूरी इमारत का तवाज़ु बिगड़ जाए। हम इंसानों की ये आदत है कि अगर कोई हमारे सामने एक ही जुमला 2-3 बार दोहरा दे तो हम बेजारी महसूस करने लगते हैं और उसे इजहार बयान की कमजोरी या बिलावजह की तकरार समझते हैं। लेकिन सूरह रहमान में आप इस आयत को 20वीं बार भी सुनते हैं तो आपको एक नया हुस्न महसूस होता है और 31वीं मरतबा आप इसका इंतजार और ज्यादा शौक से करते हैं। क्यों? क्योंकि कुरान पाक में ये तकरार महज लफ्जी तकरार नहीं है, बल्कि ये नेमतों को गिनना और एहसान का इकरार करवाना है। हर बार जब ये आयत आती है तो ये अपने से पहली नेमत से बिल्कुल मुख्तलिफ नेमत के जिक्र के बाद आती है। वो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसानों और जिन्नों के सामने नेमतों की एक तवील फहरिस्त पेश फरमा रहा है और हर तकरार वाली आयत गोया दस्तखत का एक खाना है जहां आपसे ये मुतालबा किया जा रहा है कि नेमतें दिसाइपे वाले के फजल और करम का एतराफ़ करें। सूरह रहमान दरअसल एक बाकायदा इकरारनामा है जिसमें अल्लाह ताला फजल व कराम का दावा फरमाने वाला है और बंदे यानी इंसान और जिन एहसान फरामोशी या गफलात का मुजाहिरा करने वाले। जब खालिक फरमाता है खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार, उसने इंसान को ठीक रे जैसे खानखानाते हुए गारे से बनाया और उसके फौरन बाद पूछता है फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बस ए जिन्नो इंस तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? तो यहाँ इस सवाल का एक अलग ही वजन है और जब वो दो बैहों और चश्मों का जिक्र करता है और यही सवाल दोबारा पूछता है तो उसका एहसास बिल्कुल बदल जाता है। हम यहाँ नेमतों को गिनना के इसी फलसाफे के सामने हैं जिसका तज़किरा शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने अपनी गहरी बसीरत के साथ किया था। फर्ज कीजिए आपका कोई दोस्त है जिस पर आपने बहुत से एहसानात किए, लेकिन वो उन्हें भुलाने की कोशिश करता है। तो आप उसके साथ बैठकर कहते हैं, क्या मैंने फलां दिन तुम्हारा साथ नहीं दिया था? क्या तुम इस बात का इनकार कर सकते हो कि मैंने फलां मामले में तुम्हारी मदद की? सूरह रहमान बिल्कुल यही करती है, लेकिन कायनात के सबसे खूबसूरत और अजीम शान अंदाज में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी आला यानी नेमतों को गिनते हैं और एक के बाद दूसरे मंजर में हमारा सामना उनसे करवाते हैं। मैंने पैदा किया, मैंने रिस्क दिया, मैंने हिफाजत की, मैंने आसमान को बुलंद किया। तो फिर तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? आयत की अददी तकसीम। अगर हम इस आयत की अददी तकसीम पर गौर करें तो इमाम फिरोजाबादी के इस तज्जिये के सामने दंग रह जाते हैं, जिन्होंने ये वाज़े किया कि ये 31 मकामात सूरह के मौज़ूआत के हिसाब से निहायत हैरत अंगेज़ तौर पर तकसीम किए गए हैं। पहली तकसीम, तख्लीक और कायनात की नेमतें 8 मरतबा। सूरह का आगाज़ कायनात की तख्लीक के अजाइब से होता है और यहाँ ये आयत 8 मरतबा दोहराई गई है। ये 8 मकामात उन नेमतों के बाद आते हैं जैसे सूरज, चंद, सितारे, दरख्त, आसमान का बुलंद होना और मखलूक के लिए ज़मीन का बिछाया जाना जिसमें फल, खजूरें, अनाज और खुशबूदार फूल हैं। गोया पहली 8 बार की तकरार उन तमाम बुनियादी नेमतों की तस्दीक है जो अल्लाह ने हमारी ज़िंदगी के लिए मुसख्खर कर दी हैं। दूसरी तकसीम, जहन्नुम का जिक्र और अजाब से दरवा। 7 मरतबा इसके बाद सूरह एक ऐसे मंजर की तरफ मुंताकिल होती है जो दिनों को हिला देने वाला है, जहाँ क़यामत के दिन और जहन्नुम के अजाब का जिक्र है। यहाँ आपको बहुत गौर करने की ज़रूरत है क्योंकि इस सियाक़ व सबक़ में ये आयत पूरे 7 मरतबा दोहराई गई है। ये 7 मकामात उन आयत के बाद आते हैं जहाँ आग के शोले और उस खौलते हुए पानी का जिक्र है जिसके दरमियाँ मुजरिम चक्कर काट रहे होंगे। यहाँ पहुँचकर इंसान को पूरे दिल और हैरत के साथ सुभान अल्लाह कहना चाहिए। क्या आप जानते हैं कि ये ठीक 7 मरतबा ही क्यों है? क्योंकि जहन्नम के दरवाजे भी 7 हैं। गोया हर बार जब अल्लाह ताला जहन्नम के जिक्र के बाद हमसे पूछते हैं फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो वो हमें याद दिलाते हैं कि जहन्नुम के इन 7 दरवाज़ों में से निजात पा जाना खुद अपने आप में एक बहुत बड़ी नेमत है। आग से दारना भी एक रहमत है
کیونکہ جو انسان آپ کو کسی گدھے میں گرنے سے پہلے خبردار کر رہا ہے وہ دراصل آپ پر بہت بڑا احسان کر رہا ہے۔ اور یہ دروا بھی ایک ایسی نعمت ہے جس پر شکر واجب ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن میں دارنا بھی ایک رحمت ہے کیونکہ یہ ہمیں ہمارے اپنے نفس اور غفلت کے انجام سے بچاتا ہے۔ تیسری تقسیم، جنت کے مناظیر اور دائمی نعیم، 16 مرتبہ۔ اب باقی بچنے والی تعداد کی طرف آتے ہیں، یعنی باقی 16 مرتبہ۔ یہ 16 مقامات جنت کے اوصاف پر برابر برابر تقسیم کیے گئے ہیں۔ سورہ ہمیں 2 طرح کی جنتوں کے بارے میں بتاتی ہے، 2 جنتیں مقربین یعنی برگزیدہ بندوں کے لیے، اور 2 جنتیں ان سے نیچے درجے والوں کے لیے۔ ان میں سے ہر جنت کے حصے میں اس سوال کی 8 بار تکرار آتی ہے، تو کل ملا کر 16 مرتبہ بن جاتا ہے۔ 8 مرتبہ پہلی 2 جنتوں کے لیے، جن میں گھنے باغ، چشمے، پھل اور پاکیزہ بیویاں ہیں، اور 8 مرتبہ اگلی 2 جنتوں کے لیے جو ان کے علاوہ ہیں، وَمِن دُونِہِمَا جنتان، جن میں گہری سبزوات، پانی، کھجوریں اور انار ہیں۔ کیا آپ نے اس ریاضیاتی اور اعدادی نظام کو دیکھا؟ 8 مقامات تخلیق اور دنیا کی نعمتوں کے لیے، 7 مقامات جہنم کے 7 دروازوں سے نجات کے لیے، 16 مقامات جنت کے دائمی نعیم کے لیے۔ یہ تقسیم ہمیں بتاتی ہے کہ قرآن ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے اور اس میں کوئی بھی اعداد اتفاقی نہیں ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ قرآن کریم کے اس اعجاز کے بارے میں فرماتے ہیں کہ معجزہ صرف لفظ یا صرف ترتیب میں نہیں ہے، بلکہ اس کے احاطہ اور شمولیت میں ہے۔ قرآن ایک ہی وقت میں عقل اور دل دونوں سے مخاطب ہوتا ہے۔ جب وہ اس آیت کو دہراتا ہے تو وہ ذہن اور دل میں ایک عقیدے کو راسخ کر رہا ہوتا ہے۔ جیسا کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اپنی کتاب الفرقان بین الحق والباطل میں واضح کیا کہ قرآن دین کے اصولوں، الہی علوم اور نبوتوں کو بہترین طریقے سے قائم کرتا ہے، اور سورہ رحمان میں یہ عجز اللہ کے تصور میں اپنے عروج پر پہنچ جاتا ہے، جو کہ صرف ظاہر بظاہر نظر آنے والی نعمتیں ہی نہیں ہیں، بلکہ ہمارے ارد گرد موجود ہر چیز اللہ ہے، خواہ ہم اسے شروع میں اس طرح نہ بھی دیکھ پا رہے ہوں۔ بالاغت کا ایک اور راز۔ ایک اور بالاغی راز جو آپ کے لیے جاننا ضروری ہے وہ غیر مسلسل تکرار کا تصور ہے، یعنی یہ آیات لگاتار ایک ساتھ 31 بار کیوں نہیں آئی؟ عربی کے ماہر لغت کہتے ہیں کہ وہ تکرار جس کے درمیان فاصلہ یعنی دوسری آیات کا وقفہ ہو وہ دل پر زیادہ گہرا اثر چھوڑتی ہے۔ یہ فاصلہ آپ کو سانس لینے کا موقع دیتا ہے۔ آپ ایک نئی نعمت کے بارے میں سنتے ہیں تو اگلی نعمت کے لیے آپ کا شوق بڑھتا جاتا ہے، اور جب دوبارہ آیت فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ آتی ہے تو اس کا اثر دل پر ایسا ہوتا ہے جیسے پیاسی زمین پر بارش کا قطرہ۔ یہ فاصلہ شوق کو تازہ کرتا ہے اور اس اقرارنامہ پر آپ کے ہر دستخط کو ایک نیا اور انوکھا ذائقہ دیتا ہے۔ سورہ رحمان ایک ایسی سورہ ہے جو لفظ الرحمن سے شروع ہوتی ہے اور اللہ کی صفت دل جلال والاکرام پر ختم ہوتی ہے، اور رحمت نے ہر چیز کو اپنے گھیرے میں لے رکھا ہے، یہاں تک کہ جہنم کے ذکر کو بھی۔ ہر نعمت اور آیات ایک سنہری ترازو میں تولی گئی ہے۔ اس حیرت انگیز تقسیم کو جاننے کے بعد اور جہنم کے دروازوں کے حوالے سے 7 مقامات، جنتوں کے لیے 16 مقامات اور تخلیق کے لیے 8 مقامات کے راز کو سمجھنے کے بعد، کیا اب بھی ہم اس سورہ کو اسی پرانے روایتی طریقے سے پڑھیں گے؟ کیا اب بھی کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ تکرار محض ایک اضافی چیز ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ ہم سورہ رحمان کے اس نظم کے اعجاز کے کچھ قریب ہو سکے ہوں گے، اور میری یہ خواہش ہے کہ اگلی بار جب ہم میں سے کوئی بھی اس سورہ کی تلاوت کرے تو وہ یہ محسوس کرے کہ وہ شہنشاہوں کے شہنشاہ کے سامنے ایک اقرار کی نشست میں بیٹھا ہے، اور جب بھی اس آیات پر سے گزرے اپنے دل سے دستخط کرتے ہوئے کہے لا بشیء من آلائک ربنا لا نکذب۔